अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सीरा इन द डिजिटल एज, प्योरिटी इन द पोल्यूटेड वर्ल्ड। इस सिलसिले में आज हमारा सेशन है डीप थिंकिंग वर्सेस शैलो कंटेंट। डज दिस साउंड फेमिलियर? ऐप खोली, स्क्रॉल किया, स्वाइप किया, लव्ड या फिर फेल्ट सैड, लाइक किया, नेक्स्ट क्या, एंड द स्टोरी रिपीट्स फॉर आवर्स, डेज, ईयर्स। आपने इंस्टा खोला, पहली रील एक वायरल मीम, दूसरी रील एक ट्रेंडी सॉन्ग, तीसरी रील एक फनी प्रैंक, चौथी रील एक मोटिवेशनल स्टोरी, पांचवी रील एक बेमकसद लिप सिंक, और आपका दिमाग बस स्क्रॉल स्क्रॉल स्क्रॉल। यू आर नॉट थिंकिंग, यू आर रिएक्टिंग, यू आर नॉट लिविंग, यू आर कंज्यूमिंग। हमें कैसे दौर में जी रहे हैं जहाँ हंसने के लिए गहराई नहीं चाहिए, बस एक मीम चाहिए। रोने के लिए हमदर्दी नहीं चाहिए, बस एक सैड म्यूजिक क्लिप चाहिए। मुस्कुराने के लिए कंटेंट चाहिए, किसी से डीप कनेक्शन नहीं। द मीम कल्चर, लाफ नाउ, नंब लेटर। क्या ये मीम कल्चर हमें अंदर से डिस्कनेक्ट कर रहा है? हमें इस कदर हंसा हंसा कर सोचने की सलाहियत ही छीन ली गई। कोई मौत की खबर भी मीम बन जाती है, किसी इंसान की इंसल्ट भी प्रैंक चैलेंज बन जाती है, किसी दीन की अलामत भी थिंकिंग किल्स। हम न्यूज़ देखते हैं मगर किसी एक रियलिटी पर गौर नहीं करते। हम मोटिवेशनल कोट्स लाइक करते हैं मगर किसी एक पर भी अमल करने की नीयत या वक्त नहीं होता। हम रील्स में इस्लामिक रिमाइंडर्स देखते हैं मगर कुरान की एक आयत को दिल पर उतारने की फुर्सत नहीं होती। म्यूजिक एंड एंटरटेनमेंट, constant noise, no space for deep thought. म्यूजिक एक इमोशनल फ्लड है। जब हर वक्त कोई बीट, कोई रिदम, कोई लिरिक दिमाग में चल रहा हो, तो क्या वो दिमाग कभी रियलिटी ऑफ वर्ल्ड या पर्पस ऑफ लाइफ के बारे में सोचेगा? कॉमेडी शोज हमें हंसाने के बहाने नंब कर चुके। बेहयाई एक जोक, गीबत एक पंच लाइन, तौहीन एक क्लैप, और हम बेसख्ता हंस रहे हैं while our heart is slowly dying. The real problem, there is no silence left inside us. डीप थिंकिंग तब होती है जब इंसान रुके, खामोश हो, ऑब्जर्व करे, रिफ्लेक्ट करे और अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ कनेक्टेड हो। लेकिन आज कोई स्टॉप नहीं, कोई पॉज नहीं, कोई रिफ्लेक्शन नहीं। हर लम्हा कुछ एंटरटेन करने के लिए चाहिए। स्क्रीन, एयरफोन्स, मीम्स, म्यूजिक, गॉसिप, लॉफ्स, no moment left for connecting even with our own souls. हमारी रूह भूखी है, प्यासी है, मगर हम उसे फनी मीम्स और स्वाइपेबल वीडियोस से फीड कर रहे हैं। शायद आप कहें मीम ही तो देख रही हूँ, कौन सा गुनाह कर रही हूँ, या कहें म्यूजिक से मेरा फोकस बेहतर होता है। मगर असल सवाल यह है कि आपका दिमाग वाकई आपके कंट्रोल में है या सिर्फ रिएक्ट कर रहा है। शैलो थिंकिंग एक कॉग्निटिव डिजीज है जो हमारे अंदर गहराई से जड़ पकड़ चुकी है। और मेंटल मल्टीटास्किंग, नो मीनिंगफुल थिंकिंग। न्यूरोलॉजी रिसर्च सेज जब इंसान एक वक्त में मल्टीपल चीजों पर फोकस करता है तो दिमाग का प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स, जो डिसीजन मेकिंग और डीप थॉट के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, इनएक्टिव होने लगता है। नतीजा क्या निकलता है? हर सोच आधी रह जाती है, हर इरादा कमजोर पड़ जाता है। आपका दिमाग सिर्फ स्टिमुलाई पर रद्द अमल देता है, ना कि समझ कर रद्द अमल देता। डोपामीन फ्लड इज इक्वल टू शॉर्ट टर्म प्लेयर, लॉन्ग टर्म फॉग। डोपामीन खुशी का हार्मोन है
जब आप मीम देखकर हंसते हैं या लाइक मिलता है तो डोपामिन रिलीज होता है, मगर कॉन्टिन्यूस डोपामिन हिट से दिमाग का रिवॉर्ड सिस्टम ओवर स्टिमुलेट हो जाता है। यही वो एडिक्टिव साइकिल है जिसे कहते हैं स्क्रोल फॉर रिलीफ, स्क्रोल अगेन, स्टिल नॉट सेटिस्फाइड। इसका लॉन्ग टर्म डैमेज है थॉट पैरालिसिस, रिफ्लेक्शन ब्लॉकेज, विजडम ब्लाइंडनेस, हार्ट नंबनेस। Shallow content is equal to low cognitive load, high mental noise. Memes, शॉर्ट क्लिप्स, वाइन्स, ये सब लो कॉग्निटिव लोड वाले कंटेंट हैं, यानी देखने में आसान, समझने में फौरी, मगर याद रखने में बेमानी। जब खुराक जंक हो तो इंटेलेक्चुअल ग्रोथ रुक जाती है, इससे स्पिरिचुअल स्टार्वेशन भी हो जाती है। लेकिन हम इस भूख को भी और मीम्स और म्यूजिक से और लॉल से दबाने की कोशिश करते हैं। हाईजैक्ड अटेंशन इज इक्वल टू स्टोलन रिफ्लेक्शन। एक नॉर्मल का दिमाग रोजाना 6,000 to 10,000 रैंडम थॉट्स प्रोसेस करता है। शैलो थिंकर्स के दिमाग में ये थॉट्स बस तकलीफ दे शोर बनकर गूंजते रहते हैं, किसी इनसाइट तक नहीं पहुंचते। एक स्टडी के मुताबिक इंसान की औसत अटेंशन स्पैन सिर्फ 8 सेकंड्स रह गई है। गोल्ड फिश से भी कम, उसकी 9 सेकंड्स होती है। 2015 माइक्रोसॉफ्ट कनाडा कंज्यूमर इनसाइट्स रिपोर्ट है। देयर फोकस ब्रेक्स एट एवरीथिंग, देयर हार्ट रिमेन्स डिस्ट्रैक्टेड इवन इन सलाह। सुभान अल्लाह कहते हुए भी दिमाग में मीम चल रही होती है, बिस्मिल्लाह पढ़ते हुए भी दिल में रिंग टोन गूंज रही होती है। आर यू अ शैलो थिंकर? ये हैं वो निशानियां जो एक शैलो थिंकर को जाहिर करती हैं। आइए हम अपना एनालिसिस करते हैं। सबसे पहले तो ये देखेंगे स्क्रोलिंग क्यों होती है। स्क्रोल विदाउट पर्पस, वॉच विदाउट विजडम। दिन में बार बार मोबाइल खोलना सिर्फ इसलिए कि कुछ नया देखना है, बगैर किसी मकसद, बगैर किसी नफे, बगैर किसी असर के। एक वीडियो देखते देखते 20 और देख लेना, बाद में याद ना होना क्या देखा था। दिल में सिर्फ एक कैफियत, और क्या है, और क्या है। दूसरे, यू लव इजीली बट क्राई रेयरली। एक जोक, एक फनी रील, फौरन लव रिएक्शन दे देते हैं, लेकिन आखिरी बार कब किसी बात ने दिल को डीपली टच किया? आखिरी बार कब किसी बात से दिल इतना मुतासिर हुआ कि कई दिन तक वो बात याद रही? तीसरी चीज है, यू लव शॉर्ट एंड क्विक, हेट डीप एंड स्लो। एक 15 सेकंड की रील एंजॉयबल, एक 15 मिनट का लेक्चर बोरिंग। ग्रेट इज इक्वल टू इमोजी फिल्ड कैप्शन। एक थॉट प्रोवोकिंग पैराग्राफ आप स्किप करते हैं, आप सिर्फ वो कंज्यूम करते हैं जो आसान और फौरन डाइजेस्ट हो जाए। गहराई, तदब्बर, खामोशी आपके लिए टू मच बन चुके हैं। और चौथे, यू कांट सिट अलोन, साइलेंस स्केयर्स यू। तन्हाई में बैठते फौरन मोबाइल हाथ में। नमाज के बाद खामोशी नहीं, फौरन स्टेटस चेक। कुरान पढ़ने बैठे, दिल भटकने लगे, वाई? खामोशी के लम्हात में सच्चाई की आवाज आती है, और हमने खुद को अनरियल आवाजों से इतना भर दिया है कि सच का सामना कर ही नहीं सकते। और पांचवें, यू फॉरगेट इजीली, रिफ्लेक्ट रेयरली। कोई हदीस सुनी, अच्छी लगी, 2 दिन बाद भूल गए। कोई नसीहत की गई, एग्री किया, अगले मोमेंट स्किप कर दी। क्योंकि शैलो कंटेंट ब्रेन को ओवरवेल्म कर देता है, जिसकी वजह से रिफ्लेक्शन की जगह ही नहीं बचती। रिफ्लेक्शन ना हो तो एक्शन नहीं आता, एक्शन ना हो तो तब्दीली नहीं आती। और छठे, यू फील बिजी बट एम्प्टी। दिन भर नोटिफिकेशंस, मैसेजेस, कॉल्स, कंटेंट, लेकिन आखिर में एक ही एहसास, पता नहीं क्या किया, दिल मुतमईन नहीं। ये रूहानी खला शैलो थिंकिंग की सबसे बड़ी निशानी है। और साथ में यू अवॉइड डेप्थ कॉन्वर्सेशंस। भाई बस इतनी गहरी बातें ना करो, जिंदगी को इजी लो, इतना सोचने से क्या होता है।
जो है जैसे चल रहा है चिल करो। दिल वो बातें सुनना ही नहीं चाहता जो उसे अनईजी करे। क्या ये साइंस आप में मौजूद है? हमारी तवज्जो एक मैदान की तरह है, और हर ऐप, हर प्लेटफॉर्म, हर नोटिफिकेशन उसमें अपने डिस्ट्रैक्शन के बीज बोना चाहता है। यूट्यूब, टिकटॉक, इंस्टाग्राम, एक्स, ट्विटर, इनका मकसद आपको एजुकेट करना नहीं है। इनका मकसद है इंगेज करना, खींच कर रखना, कंज्यूम करवाते रहना। और सच ये है, आउटरीच सेल्स मोर देन ट्रूथ। जितना शॉकिंग, जितना इमोशनल, जितना प्रोवोकेटिव होगा, उतना वायरल होगा। अटेंशन इकोनॉमी है और साउंड बाइट कल्चर है। कॉम्प्लेक्स इश्यूज सिंप्लीफाइड इनटू एंटरटेनमेंट। हिजाब का हुक्म, वन लाइनर रील। इस्लामिक रूलिंग ऑन मैरिज, 15 सेकंड मीम। प्रॉफिट सुनना विद इमोजीज एंड ट्रेंडिंग म्यूजिक। नतीजा क्या है? इंटेलेक्चुअल लेजीनेस, यानी सोचने, तहकीक करने की सलाहियत खत्म है। हम चाहते हैं दीन इन डाइजेस्टिबल बाइट्स, नो डेप्थ, नो कमिटमेंट। एनालिसिस पैरालिसिस है। ओवर इन्फॉर्म्ड, अंडर एजुकेटेड। आज का इंसान हर ट्रेंडिंग इशू से वाकिफ है, मगर किसी एक पर भी समझ नहीं रखता। Head is full of information. We know a little about a lot, but nothing deeply. Emotion versus intellect. आज का कंटेंट सोचने पर मजबूर नहीं करता, बल्कि फील करवाता है फौरन। एंगर, सैडनेस, रेज, laughs. No time to think, no time to pause, no time to ask, is this true? थियोलॉजी भी मीम बेस्ड हो गई। द स्पिरिचुअल कॉन्सिक्वेंसेस। हर चीज अपने अंजाम तक तो पहुंचती है, उसका कोई ना कोई असर तो होता है। और जो असरात हमारी रूहों पर मुरतब हो रहे हैं वो कितने डेंजरस हैं। पहला असर यह है, मकसद हयात भूल गए। स्पिरिचुअल अमनेजिया है। जब दिमाग क्लटर्ड हो जाता है तो रूह खाली हो जाती है। हम इंस्टाग्राम बायो पर सब कुछ लिखते हैं, बट अल्लाह के बंदे रियल बायो भूल जाते हैं। दूसरे, दिल की जमीन सख्त हो गई। द हार्डन्ड हार्ट है। दिल एक खेत की तरह है। अगर हर लम्हा मीम्स, म्यूजिक से बॉम्बर्ड हो तो फिर नाक नम होती है, न दिल पिघलता है, न आयात असर करती हैं। और जब कुरान पढ़ा जाता है तो सुनने के बावजूद दिल नहीं कांपता। यही स्पिरिचुअल नमनेस है, जहां ट्रूथ आता है मगर रूट नहीं पकड़ता। और तीसरा, वीकेंड फेथ है, मीम बेस्ड। ईमान सिर्फ फील गुड वाइब से नहीं बनता। जब रियल डाउट आता है, जब ट्रेजेडी होती है, जब कोई एथियस्ट आर्गुमेंट सुनने को मिलता है, तो मीम बेस्ड ईमान टूट जाता है, क्योंकि वो ईमान डीप नहीं था। और चौथे, डिस्कनेक्ट फ्रॉम द कुरान। कुरान डीप विजडम है, हिकमत है इसमें, मगर हम उसे ट्रीट करते हैं जैसे एक इंस्टा फीड। एक कोट पढ़ा, लाइक किया, आगे निकल गए। नतीजा क्या है? फिर कुरान ट्रांसफॉर्म नहीं करता, सिर्फ टच करके गुजर जाता है। सो इज देयर एन एंटीडोट फॉर दिस प्रॉब्लम? आइए गौर करते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इंसान को बनाया तो उसे माइंड, बॉडी एंड सोल दिए। उसने फरमाया, लक़द खलक़नल इंसाना फी अहसनि तक़वीम सुम्मा रददनाहु अस्फल साफिलीन इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति फलहुम अज्रुन गैरु ममनून। बिलाशुबा यकीनन हमने इंसान को बेहतरीन साख्त पर पैदा किया, फिर हमने उसको लौटाकर नीचों से सबसे नीचा कर दिया, मगर वो लोग जो ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमल किए तो उनके लिए कभी ना खत्म होने वाला अजर है। हर इंसान के दो पॉसिबल आउटकम्स हैं। एक तो आसन तकवीम, टॉप टायर ह्यूमैनिटी, और दूसरे असफल साफिलीन, वर्स्ट डाउनग्रेड पॉसिबल। टू रोड्स, टू एंड्स। व्हेन सोल इज ऑफलाइन,
تو انسان اسفل سافلین میں سے ہو جاتا ہے، روح ڈیڈ ہو جاتی ہے، دل ہارڈ ہو جاتا ہے، نفس باسی ہو جاتا ہے، بندہ مور اینیمل دین ہیومن، دے آر لائک کیٹل، رادر ایون مور لاسٹ۔ سورہ الاعراف میں رب العزت نے ارشاد فرمایا بل ہم کل انعامی بل ہم ادل، when soul is awake that is equal to احسن تقویم، دل بھی الائیو ہے، دماغ روشن اور روح کنیکٹڈ ٹو اللہ سبحانہ وتعالی، اور بندہ ایسا جو انبیاء، صدیقین اور شہداء کے ساتھ ہوگا۔ گیم چینجرز ہیں ایمان پلس عمل صالح، دو چیزیں ڈیسائیڈ کرتی ہیں کہ آپ کس طرف جا رہے ہیں، ایمان ڈیپ انر بیلیف، اور دوسرے عمل صالح ایکشن الائنڈ with Allah's command۔ تو دیکھنا ہے what is ایمان؟ is ایمان just saying لا الہ الا اللہ؟ is it just نماز روزہ حج زکوٰۃ؟ نو، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الایمان فی قلوبکم، عربی کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے، کہو کہ تم ایمان نہیں لائے بلکہ یوں کہو کہ ہم نے اسلام قبول کیا اور ابھی تک ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا۔ یعنی ایمان تو وہ ہوتا ہے جو دل میں داخل ہو جائے، ہارٹ فیلٹ ایمان which transforms life. But if ایمان touches the heart، آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، نیتیں کلین ہو جاتی ہیں، عمل بہتر ہونے لگتے ہیں۔ Every human is born on high settings، احسن تقویم۔ اگر ایمان اور اعمال صالح مسنگ ہو جائیں، ڈاؤن فال ہیپنس، تو احسن تقویم ہی اسفل سافلین تک جا پہنچتے ہیں، کیونکہ ایمان is equal to real connection with اللہ سبحانہ وتعالی۔ Now let's explore. Now ایمان enters the hearts، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور جب وہ لوگ رسول پر اترا ہوا کلام سنتے ہیں تو تم دیکھو گے کہ ان کی آنکھوں سے آنسو بہ نکلتے ہیں، کیونکہ انہوں نے حق کو پہچان لیا۔ حبشہ کا بادشاہ جس کے پاس مسلمان ہجرت کر کے پہنچے تھے، اہل مکہ ان لوگوں کو واپس لانے کے لیے پہنچے، بہت سے گفٹس لے کر پہنچے۔ بادشاہ نے مسلمانوں کو بھی بلایا اور مکہ والوں کے سفیران کو بھی بلایا۔ جب سب لوگ اکٹھے ہوئے تو اس موقع پر نجاشی نے پوچھا جو تم میں سے نبی ہونے کا دعویٰ کرتا ہے یہ تو بتاؤ وہ کہتا کیا ہے؟ تو سیدنا جعفر تیار اٹھے اور انہوں نے سپیچ دی اور کہا بادشاہ ہم تو مردار کھانے والے لوگ تھے، بتوں کی پوجا کرتے تھے، انسانوں کے گلے کاٹتے تھے، قتل و غارت گری کرتے تھے، بیٹیوں کو زندہ دفن کرتے تھے، غلاموں سے غیر انسانی سلوک کرتے تھے۔ پھر ہم میں ایک شخص اٹھا، اس نے کہا ایک اللہ کی بندگی کرو، اس نے ہمیں صلہ رحمی کرنے کا حکم دیا، وہ ہمیں نیکی کا حکم دیتا ہے، اس وجہ سے یہ لوگ ہمارے خلاف ہو گئے۔ نجاشی نے کہا یہ تو بتاؤ کہ کیا اس پر کوئی کلام نازل ہوا؟ اس موقع پر سورہ مریم کی تلاوت جب ہوئی تو نجاشی کی آنکھوں سے آنسو بہ نکلے۔ ان آنسوؤں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیسے ویلیو کیا، اللہ تعالیٰ نے کس طرح سے ان آنسوؤں کا تذکرہ کیا، بہتے آنسو بہتے تھے ان کے گالوں پر، اور اللہ کی کتاب نے ان کو سب لوگوں کے دلوں میں کیسے اتار دیا کہ انہوں نے حق کو پہچان لیا تھا۔ ہاں، حق کی پہچان آنکھوں میں آنسو لے آتی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مثال اس لیے دی ہے تاکہ ہم بھی حق کو پہچانیں۔ They were not impressed by revelation. They were transformed by it. They didn't just hear the ayah. They recognized the truth deep in their soul. ایمان وہ ہوتا ہے جو دل کی تہوں کو ہلا دے، آنکھوں کو نم کر دے، زبان کو بولنے سے پہلے روح کو جھکا دے۔ Not just knowing Allah is one, but feeling how small I am in front of Him.
not just saying he is my Rabb, but living like nothing else matters. ईमान का सफर कहाँ से शुरू होता है? मार्फत से, रियलाइजेशन से, इस पहचान से कि मैं आजिज बंदा हूं, वो खालिक है, मालिक है, कादिर है, उसने मुझे डिजाइन किया, ये सारा उसी का क्रिएशन प्लान है, पूरी यूनिवर्स मेरी कोई बड़ाई नहीं, मेरी सारी मैं को वही मिटा सकता है. दिस इज नॉट जस्ट अ कॉन्सेप्ट, इट्स अ ब्रेकडाउन, देन अ रीबिल्ड. Iman is equal to continuous conscious recognition. How does real Iman enter the heart? Not just by listening to lectures, not just by attending Islamic events, not even by memorizing facts, but by sitting with silence, staring at the sky, letting the Quran talk back to you, asking real question, who am I? What does Allah want from me? What am I doing here? This is tadabbur, tafakkur, realization that is equal to iman, real iman. जब को अल्लाह के साइंस पर गौर करता है, जब वो कायनात की खामोशी में अल्लाह ताला के साइंस सुनता है, जब वो सवाल पूछता है, तो वो स्पिरिचुअली अलाइव होता है, इंटेलेक्चुअली अवेकेंड हो जाता है. दिस इज द जर्नी ऑफ ईमान, दिस इज द जर्नी ऑफ इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट. आइए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ में देखते हैं. नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ वही के बाद ही नहीं, वही से पहले भी एक डीप थिंकर थे, गहरे सोचने वाले इंसान थे. वो सवाल करते थे, वो ऑब्जर्व करते थे, वो अपने अंदर झांकते थे, वो हकीकत की तलाश में निकले थे, वो समझना चाहते थे. नबी करीम की पूरी जिंदगी एक डीप थिंकिंग मॉडल है. गारे हिरा वो जगह जहां रेवलेशन से पहले रिफ्लेक्शन होती थी. सईदा आयशा का बयान है, सुम्मा हुब्बिबा इलैहिल खलाउ, फिर आपको तन्हाई महबूब हो गई और आप गारे हिरा में कई कई रातें इबादत और गौर फिक्र में गुजारा करते थे. सही बुखारी की हदीस नंबर 3 है. नबी करीम वहां जाकर कौम के हाल पर गौर करते थे, अपनी हकीकत पर सोचते थे, कायनात को खामोशी से देखते थे और अल्लाह ताला को पुकारने का तरीका ढूंढते थे. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आप को सोचने की मुशक्कत में डाला, सिर्फ सुकूत, सहरा और रब की तलाश. सॉलिट्यूड की जरूरत क्यों महसूस हुई? जब दुनिया के शोर में सच्चाई सुनाई ना दे, जब दिल मुसलसल क्वेश्चंस पूछता रहे, जब रूह बेचैन हो, तो अंदर से एक कॉल आती है, डिसकनेक्ट टू रिकनेक्ट. यही कॉल थी जो नबी करीम को गारे हिरा तक ले गई. आपने न सिर्फ इंसानों की मजलिसों को छोड़ा, बल्कि मक्का की चमकती मार्केट, कुरैश के एलीट सर्कल्स और तिजारत के बिजनेस के मौके को भी छोड़ा, सिर्फ इसलिए आप जानना चाहते थे सच क्या है, हक क्या है, रब मुझसे क्या चाहता है. इन सवालात का जवाब मिले. इब्न हिशाम लिखते हैं, मोहम्मद रसूलुल्लाह बस्ती से बहुत दूर निकल जाते, यहाँ तक के मकानात नजर ना आते, पहाड़ों, वादियों और कुदरती माहौल में खो जाते. ये रीट्रीट कोई एस्केपिज्म नहीं था, ये वही था जो आज हम स्पिरिचुअल, इंटेलेक्चुअल सेक्लियोयन कहते हैं. इट्स सीकिंग. सॉलिट्यूड इज नॉट एस्केप, इट्स सीकिंग. डीप थिंकिंग की अलामत जो रसूलुल्लाह में जाहिर हुई, नंबर 1 सच्चाई की तलाश, बचपन ही से ट्रूथ सीकिंग नेचर थी. नंबर 2 मजालिस से जाहिलियत से दूरी, नॉइस फिल्टरिंग. नंबर 3 तबीयत में इस्तिराब था, सवालों के जवाब न मिलने पर बेचैनी होती थी. नंबर 4 तन्हाई से उन्स था, रिफ्लेक्टिव सॉलिट्यूड. नंबर 5 कायनात पर गौर फिक्र करते थे, कॉस्मिक अवेयरनेस थी. नंबर 6 हक और बातिल की पहचान का जज्बा था, फिक्री जद्दोजहद थी. और नंबर 7 जिंदगी का मकसद जानने की तड़प थी, एग्जिस्टेंशियल एक्सप्लोरेशन थी. जॉर्ज कहता है, सहरा का सुकूत इंसान की सोच को वुसअत देता है, ख्याल को ताकत देता है. अरब का गरम, वसी, बेकनार मंजरनामा गोया इंसान को बगैर किसी बैरियर के खुदा से कनेक्ट कर देता है. नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सालों तक
غار ہرا میں تدبر، تفکر، تذکر اور توجہ کے ساتھ رب کو پکارا۔ پھر وہ رات آئی جب سچائی کا دروازہ کھلا اور پہلی وحی نازل ہوئی۔ پھر قرآن نازل ہونا شروع ہوا۔ جانتے ہیں قرآن کس لیے نازل ہوا؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کتاب انزلناہ الیک مبارک، مبارک لیدبروا آیاتہ ولیتذکر اولو الالباب۔ یہ قرآن ایک برکت والی کتاب ہے جو ہم نے تمہاری طرف نازل کی ہے تاکہ لوگ اس کی آیات میں غور و فکر کریں اور عقل مند نصیحت حاصل کریں۔ تدبر یعنی ڈیپ تھنکنگ، کنٹمپلیشن، ریفلیکشن۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن بھیجا ہی اس لیے تاکہ لوگ اس پر تدبر کریں، یعنی ڈیپ تھنکنگ۔ وَلِيَتَذَكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ، اور عقل مند نصیحت حاصل کریں۔ اولو الالباب سے مراد عقل والے۔ ڈو یو نو who they are? Let's look at the divine definition۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب۔ بے شک آسمانوں اور زمین کے پیدا کرنے اور رات اور دن کے بدلنے میں عقل والوں کے لیے یقیناً بہت سی نشانیاں۔ Now here is the definition۔ الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت ھذا باطلا سبحانک فقنا عذاب النار۔ یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں کھڑے ہو کر، بیٹھ کر اور اپنی کروٹوں پر لیٹے ہوئے، اور کائنات کے آسمانوں زمین کی تخلیق میں غور کرتے ہیں اور کہتے ہیں اے ہمارے رب، تو نے یہ سب کچھ بیکار نہیں بنایا، تو پاک ہے، ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے۔ یہ آیات پیور تدبر موڈ کی آیات ہیں۔ ذکر، ریفلیکشن، دعا، ایمان کی میچیورٹی کا فارمولا۔ یہ آیات بتاتی ہیں اس دنیا کے موسٹ انٹلیکچولی ڈیولپڈ لوگ وہ ہیں جو اللہ کو صرف مسجد میں نہیں بلکہ ہر حال میں یاد کرتے ہیں، چاہے کھڑے ہوں، بیٹھے ہوں یا لیٹے ہوں، ہر پوسچر میں، ہر لمحے میں، اور ساتھ ساتھ کائنات کو دیکھ کر ڈیپ تھنکنگ موڈ میں چلے جاتے ہیں۔ دے آر دا موسٹ انٹیلیجنٹ۔ وہ سٹارز کو دیکھتے ہیں، گیلیکسیز کو دیکھتے ہیں اور وسپر کرتے ہیں یا اللہ یہ سب کچھ بے مقصد نہیں بنایا گیا، تو پاک ہے، ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا لے۔ پھر ان کا دل اور زیادہ ہمبل ہو جاتا ہے۔ ربنا انک من تدخل النار فقد اخزیتہ وما للظالمین من انصار۔ یا اللہ جسے تو نے آگ میں ڈال دیا وہ تو واقعی رسوا ہو گیا، اور ظالموں کے لیے تو کوئی بھی مددگار نہیں ہوتا۔ اور پھر وہ اپنی زندگی کو قرآن کی کال کے ساتھ الائن کرتے ہیں۔ ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان ان آمنوا بربکم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار۔ یا اللہ ہم نے ایک آواز سنی جو ایمان کی طرف بلا رہی تھی کہ اپنے رب پر ایمان لاؤ، اور ہم نے کہا جی ہاں ہم ایمان لائے، پس تو ہمارے گناہ معاف فرما دے، ہماری کوتاہیاں مٹا دے اور ہمیں نیک لوگوں کے ساتھ ملا دے۔ یہ تین آیات ہمیں یہ سکھاتی ہیں کہ حقیقی ایمان صرف زبان سے میں ایمان لایا کہہ دینے کا نام نہیں ہے، یہ ایک پروسیس ہے۔ اللہ کا ذکر، ہر حال میں اللہ کو یاد کرنا، تفکر، ڈیپ تھنکنگ، کائنات کو دیکھ کر پرپس ڈسکور کرنا، اور تیسرے دعا، اپنے رب کے ساتھ پرسنل اور انٹیمیٹ کانورسیشن کرنا۔ یہی فارمولا ہمیں شیلو کانٹینٹ سے نکال کر ڈیپ کنیکشن تک لے جاتا ہے۔ دس از جرنی آف ایمان۔ اب دیکھتے ہیں کہ رسول اللہ کا ان آیات کے ساتھ کیا کنیکشن تھا۔ رسول اللہ ہر رات اٹھ کر ان آیات کی تلاوت فرماتے تھے۔ ایک رات ان آیات کو پڑھتے ہوئے رسول اللہ کی کیا کیفیت ہو گئی، آئیے دیکھتے ہیں۔ That one night، مدینہ کی ایک رات، سب سو رہے ہیں، رسول اللہ اٹھتے ہیں، وضو کرتے ہیں،
प्रेयर मैट पर खड़े होते हैं और फिर कुरान पढ़ना शुरू करते हैं। कुछ देर के बाद आंखों से आंसू बहने लगते हैं, इतने कि दाढ़ी गीली हो जाती है, कपड़े भीग जाते हैं और जमीन तक तर हो जाती है। वक्त गुजरता है, फजर करीब आती है, बिलाल आजान देते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस हाल में देखकर हैरान रह जाते हैं। वो पूछते हैं, या रसूलल्लाह, आप इतना क्यों रो रहे हैं जबकि आपके अगले पिछले सब गुनाह बख्श दिए गए? आप जवाब देते हैं, अफला अकून अब्दन शकूरा, क्या मैं अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा ना बनूं? आज रात मुझ पर कुछ आयात नाजिल हुई हैं, तबाही है उसके लिए जो उन्हें पढ़े और उन पर गौर न करे। फिर आपने ये आयत पढ़ी, इन फी खल्क़िस समावाति वल अर्दी वख्तिलाफिल लैली वन नहारी लआयातिल लिउलिल अलबाब। बेशक जमीन और आसमानों की पैदाइश में, रात और दिन के इख्तिलाफ में अक्ल वालों के लिए निशानियां हैं। दिस इज डीप थिंकिंग। दिस वॉज द रिफ्लेक्शन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम had with कुरान। नबी करीम कुरान से सिर्फ पढ़ने वाला रिश्ता नहीं रखते थे, बल्कि वो कुरान को दिल पर लेते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल हर डाउट से कैसे पाक होता था, आपका दिल डिजायर से कैसे पाक होता था। आप किस तरह से हर रात को उठ के सूरह आल इमरान की यही आयत 190 से 200 तक दोहराया करते थे। और इन्हीं आयत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, अल्लज़ीना यज़कुरून अल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम व यतफ़क्करून फ़ी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्द रब्बना मा ख़लक़्त हाज़ा बातिला सुब्हानका फ़क़िना अज़ाबन नार। वो लोग जो खड़े हुए बैठे हुए अपने पहलुओं पर अल्लाह ताला को याद करते हैं और ज़मीन व आसमान की पैदाइश में गौर फिक्र करते हैं कि ए हमारे रब, ये सब कुछ तूने बेकार पैदा नहीं किया, तेरी जात पाक है, हमें आग के अजाब से बचा ले। ए हमारे रब, बेशक जिसको तू आग में दाखिल कर दे उस वो तो रुसवा हो गया और जालिमों के लिए कोई मददगार नहीं। ए हमारे रब, बेशक हमने सुना एक मुनादी को जो ईमान के लिए बुलाता था, ये कि अपने रब पर ईमान लाओ, तो हम ईमान ले आए। रब्बना फग़फिर लना ज़ुनूबना, ए हमारे रब, हमारे गुनाहों को बख्श दे, हमसे हमारी बुराइयों को दूर कर दे और हमें नेक लोगों के साथ वफात देना। रब्बना व आतिना मा वअदतना अला रुसुलिका वला तुखजिना यौमल क़ियामा इन्नका ला तुखलिफुल मियाद। ए हमारे रब, हमें वो अता कर दे जो तूने अपने रसूलों से वादा किया और हमें कयामत के दिन रुस्वा न करना, बेशक तू अपने वादे के खिलाफ नहीं करता। इन्हीं आयत में से आयत नंबर 196 है, ला यगुर्रन्नका तक़ल्लुबुल लज़ीना कफ़रू फ़िल बिलाद। जिन लोगों ने अल्लाह सुब्हानहू व तआला का इनकार किया, उन लोगों की शहरों में भाग दौड़ चलत फिरत आपको धोखे में ना डाले। मताउन कलील, थोड़ा सा फायदा है। सुम्मा मअवाहुम जहन्नम, फिर उनका ठिकाना जहन्नम है। वबिअसल मिहाद, और क्या ही बुरा ठिकाना है। और इन्हीं आयत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला इस मकाम तक ले आते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्बिरु वसाबिरु वराबितु वत्तकुल्लाह लअल्लकुम तुफ्लिहून। ए लोगो जो ईमान लाए हो, सब्र करो और सब्र में एक दूसरे का मुकाबला करो और एक दूसरे से जुड़े रहो। अल्लाह से डरो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। सुभान अल्लाह, पूरा पैकेज है कि जिंदगी कैसे बसर करनी है। इसबिरु वसाबिरु, पेशेंस, इंतजार और इंतजार का मुकाबला, और चौकियों पर जमे रहो। और अल्लाह कॉन्शियसनेस, तकवा कामयाबी की जमानत है। दिस इज डीप थिंकिंग। दिस वॉज द रिलेशन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैड विद कुरान। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तीसरी वही में रसूलुल्लाह को हुक्म दिया था, या अय्युहल मुज़म्मिल, ए कपड़ा ओढ़ने वाले, कुमिल लैला इल्ला कलीला, रात को कयाम कीजिए मगर थोड़ा सा, निस्फहु अविन कुस्मिनहु कलीला, आधी रात या उससे कुछ कम, औ जिद अलैहि वरत्तिलिल कुरआन तरतीला, या इससे कुछ ज्यादा और कुरान को खूब ठहर ठहर कर पढ़े।
नाइट टाइम फॉर डीप थिंकिंग। दिन में हर तरफ नॉइज है, नोटिफिकेशंस, हसल, सोशल डिमांड्स। रात साइलेंस मोड। ये वो वक्त है जब डिस्ट्रैक्शंस मिनिमम और दिल सबसे ज्यादा रिसेप्टिव होता है। डीप थिंकिंग नीड्स साइलेंस। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने रात को तदब्बर और कुरान के साथ जोड़ा, क्योंकि डीप थिंकिंग पॉज मांगती है। नॉइस के बीच इंसाइट नहीं आती, सुकूत में विजडम उतरती है। कुरान प्लस रिफ्लेक्शन, वरत्तिलिल कुरआन तरतीला। और कुरान को खूब ठहर ठहर कर पढ़ें। स्लो डाउन, ब्रीथ, रिफ्लेक्ट। ये कुरान की स्लो कंजम्पशन है, बिंज वॉचिंग नहीं। कुरान इज नॉट टिकटॉक कंटेंट, नाउजुबिल्लाह। इट्स डीप, हैवी, लाइफ ट्रांसफॉर्मिंग विजडम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी जिंदगी कुरान से ये कनेक्शन जोड़कर रखा। वरत्तिलिल कुरआन तरतीला। और कुरान को खूब ठहर ठहर कर पढ़ो। ही ट्रूली वॉज अ डीप थिंकर। He spent so much time for his intellectual growth daily. रसुल्ला रात को उठते तो पहले सूरा आल इमरान की आखिरी 10 आयात पढ़ते जो हमने पहले देखी। फिर ये दुआ करते, लुक एट दैट डेप्थ, अल्लाहुम्मा लकल हम्द अंत नूरुस समावाति वल अर्द वलकल हम्द अंत क़य्यामुस समावाति वल अर्द वलकल हम्द अंत रब्बुस समावाति वल अर्द वमन फीहिन अंतल हक ववादुकल हक वक़ौलुकल हक वलिक़ाउका हक़्क़ुन वल जन्नतु हक़ वन नारु हक़ वस्साअतु हक़। अल्लाहुम्मा लक अस्लमतु व बिका आमनतु व अलैका तवक्कलतु व इलैका अनबतु व बिका खासमतु व इलैका हाकमतु फ़ग़फ़िर ली मा क़द्दमतु व अख़रतु व असररतु व आलनतु अंत इलाही ला इलाहा इल्ला अंत। ये सही मुस्लिम की 1808 नंबर रिवायत। या अल्लाह, सब खूबियां तेरे ही लिए हैं। तू आसमान और जमीन की रोशनी है और तेरे ही लिए तारीफ है। तू आसमान और जमीन का थामने वाला है और तेरे ही लिए तारीफ है। तू आसमान और जमीन और जो उनमें है सबका पालने वाला है। तू सच्चा है, तेरा वादा सच्चा, तेरी बात सच्ची, तेरी मुलाकात सच्ची, जन्नत सच है, दोजख सच है, कयामत सच है। या अल्लाह, मैं तेरी बात मानता हूँ, तुझ पर ईमान लाता हूँ, तुझ पर भरोसा करता हूँ, तेरी तरफ झुकता हूँ, तेरे साथ होकर औरों से झगड़ता हूँ और तुझी से फैसला चाहता हूँ। सो तू मेरे अगले पिछले छुपे खुले सब गुनाहों को बख्श दे। या अल्लाह, तू ही मेरा माबूद है, तेरे सिवा कोई माबूद नहीं। डीप थिंकिंग एट इट्स बेस्ट। इसके बाद रसूलुल्लाह नमाज तहज्जुद पढ़ते तो तवील कयाम फरमाते, जिसमें कुरान मजीद की 100 या 1000 आयात तिलावत करते। यस, यू हर्ड करेक्टली, हंड्रेड्स और थाउजेंड्स। आपका क़यामुल लैल कुरान के साथ डीप एंगेजमेंट है। सैयदना हुज़ैफा बताते हैं कि रसूलुल्लाह ने एक ही रात में सूरा अल बकरा, सूरा अन-निसा और सूरा आल इमरान ठहर ठहर कर पढ़ डाली। ये कोई स्पीड रीडिंग नहीं थी, बल्कि हर आयत पर रुकना, तदब्बर करना और अल्लाह सुब्हानहू तआला से सरगोशियां करना था। जब आयत तस्बीह आती, आप सुबहान अल्लाह कहते। जब दुआ आती, आप अल्लाह ताला से सवाल करते। जब पनाह की आयत आती, आप पनाह मांगते। आप रोते रहे, आप सोचते रहे, आप दुआ करते रहे। दैट्स तदब्बर। रिसाइट, रिफ्लेक्ट, रिस्पॉन्ड। एक आयत में खो जाना स्पिरिचुअल एब्जॉर्प्शन है। सैयदना अबू ज़र बताते हैं कि एक बार नबी करीम ने पूरी रात एक ही आयत दोहराई, इन तुअज़्ज़िबहुम फ़इन्नहुम इबादुक व इन तग़फ़िर लहुम फ़इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। अगर आप इन्हें अजाब दें तो बेशक वो आपके बंदे हैं, और अगर आप उन्हें बख्श दें तो बेशक आप सब पर गालिब, कमाल, हिकमत वाले हैं। यह डीप थिंकिंग इन एक्शन। एक आयत को बार बार पढ़ना, उस पर खो जाना और अपने रब से इमोशनल कनेक्शन बना लेना। जनजी जुबान में कहें तो ये स्क्रोलिंग नहीं, बल्कि सोल होल्डिंग है। एक थॉट को इतना डीपली अब्सॉर्ब करना कि वो आपके दिल और दिमाग को बदल दे। कॉन्टिन्यूस जिक्र इज इक्वल टू कॉन्टिन्यूस इंटेलेक्चुअल नरिशमेंट। सईदा आयशा कहती हैं, नबी करीम हर हाल में अल्लाह ताला का जिक्र करते थे।
یعنی رسول اللہ کے لیے اللہ کا ذکر کانسٹنٹ بیک گراؤنڈ پروسیس تھا. دن ہو یا رات، سفر ہو یا حضر، صحابہ ہو یا تنہائی، آپ کے ذہن کا سینٹرل فوکس اللہ سبحانہ تعالیٰ کی یاد تھی. یہ ذکر تھا جو رسول اللہ کو ڈیپ تھنکنگ میں ہیلپ کرتا تھا. یو نو وائی؟ کیونکہ ذکر دل کو پیور کرتا ہے اور انٹلیکچوئل ڈیولپمنٹ کے لیے پیور ہارٹ چاہیے. تو ذکر از اکول ٹو مائنڈ اینڈ سول ڈیٹاکس. نبی کریم ہر وقت اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے، چلتے پھرتے، کھاتے پیتے، سوتے جاگتے. یہ اذکار کوئی بورنگ ریچول نہیں تھے، بلکہ مائنڈ فلٹر تھے جو ہر وقت آپ کی تھنکنگ کو پیور رکھتے. یہ وہی پرنسپل ہے جو ہم آج لرن، اپلائی، ٹیچ کے طور پر جانتے ہیں. اس سے نالج الائیو رہتا ہے اور انٹلیکچوئل ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. اور مجالس علم، لائف برین سٹارمنگ سیشنز صحابہ کرام کے ساتھ بیسیکلی انٹلیکچوئل ہڈلز تھیں، جہاں قرآن ڈسکس ہوتا تھا، سوال پوچھے جاتے تھے اور ریئل لائف سچویشنز پر ڈیپ ٹاک ہوتی. تو فیتھ اور انٹلیکٹ دونوں گرو کرتے ہیں. آپ کے اپنے گھر میں بھی انٹلیکچوئل کانورسیشنز ہوتی تھیں. سیدہ عائشہ کے ساتھ انٹلیکچوئل پارٹنرشپ تھی، انٹلیکچوئل ایکسچینج ہوتا تھا. دوسری ازواج کے ساتھ بھی آپ کی ڈیپ ٹاکس ہوتی تھیں جو پیور انٹلیکچوئل ایکسچینجز ہوتی تھیں. رسول اللہ کی لائف دکھاتی ہے کہ گھر کی کانورسیشنز بھی گروتھ کا سورس بن سکتی ہیں اگر وہ پرپسفل اور میننگ فل ہوں. رسول اللہ کی لائف دکھاتی ہے کہ وہ ٹرو بلیور ہے جو اللہ کو اپنا فوکس، کور فوکس بنا لے، قرآن اور اذکار کو مینٹل نیوٹریشن سمجھے، علم کو صرف کنزیوم نہ کرے بلکہ ایکسچینج کرے، اور ہر ایکسپیرینس کو اللہ کی پہچان میں کنورٹ کرے. دس از دا لائف آف اے ڈیپ تھنکنگ بلیور. ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا ابن مسعود سے کہا، مجھے قرآن پڑھ کر سناؤ. ابن مسعود حیران ہوئے، یا رسول اللہ، آپ پر ہی تو یہ قرآن نازل ہوا، میں آپ کو کیسے پڑھا سکتا ہوں؟ آپ نے فرمایا، مجھے دوسروں سے سننا پسند ہے. جب ابن مسعود سورہ النساء کی آیت فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا تک پہنچے تو رسول اللہ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے. آپ نے کہا، بس imagine that the prophet of Allah crying at the Quran. ہم نے بھی تو یہ آیت کئی بار سنی ہوگی، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم was a deep thinker. He believed in the Quran. وہ جب یہ آیت پڑھتے یا سنتے تو قیامت کا دن ویژولائز کرتے، کیونکہ ان کا دل پیور تھا اور وہ انٹلیکچولی ڈیولپڈ تھے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر چیز میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو دیکھتے تھے. ایک نشانی اس لیے چاند دیکھ کر دعا کرتے، اللہم اہلہ علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام ربی وربک اللہ. یا اللہ، اس چاند کو ہم پر امن اور ایمان، سلامتی اور اسلام کے ساتھ طلوع فرما. اے چاند، میرا رب بھی اللہ ہے، تیرا رب بھی اللہ ہے. آپ بارش کو ایک نعمت سمجھتے، اس لیے بارش کے بعد فرماتے، مطرنا بفضل اللہ ورحمتہ، اللہ کے فضل اور اس کی رحمت سے ہم پر بارش کی گئی. زمین و آسمان میں اللہ تعالیٰ کی تخلیق پر اس کی تسبیح بیان کرتے اور اس کی حمد بیان کرتے تھے. سبحان اللہ عدد ما خلق فی السماء وسبحان اللہ عدد ما خلق فی الارض وسبحان اللہ عدد ما بین ذلک وسبحان اللہ عدد ما هو خالق واللہ اکبر مثل ذلک والحمد للہ مثل ذلک ولا حول ولا قوة الا باللہ مثل ذلک. پاکیزگی بیان کرتا ہوں اللہ کی اتنی جتنی اس نے آسمان میں چیزیں پیدا کی ہیں، اور پاکیزگی بیان کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کی اتنی جتنی اس نے زمین میں چیزیں پیدا کی ہیں، اور پاکیزگی بیان کرتا ہوں اس کی اتنی جتنی کہ ان دونوں کے درمیان کی چیزیں ہیں. پاکیزگی بیان کرتا ہوں اس کی اتنی اشیاء کے بقدر جتنی کہ وہ آئندہ پیدا کرنے والا ہے، اور اسی قدر میں اس کی بڑائی بیان کرتا ہوں، اور اتنی ہی مقدار میں اس کی حمد بیان کرتا ہوں، اور اتنی ہی تعداد میں لا الہ الا اللہ کہتا ہوں، اور اتنی ہی تعداد میں لا حول ولا قوة الا باللہ کہتا ہوں.
ایک بار ایسا ہوا کہ کسی بیمار کی عیادت کرنے کے لیے گئے، بخار تیز تھا، آپ نے ایک ٹہنی توڑی اور پھر اس کو ٹکڑے کیا اور اس کے پتے جھاڑے، اور آپ نے فرمایا جیسے اس ٹہنی کے پتے جھڑ رہے ہیں نا، ایسے ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ بخار والے کے گناہ جھاڑ دیتا ہے۔ آپ پتے جھڑتے دیکھتے تھے تو زندگی اور موت کی حقیقت پر سبق لیتے تھے، پہاڑوں کو اللہ کی قدرت کی نشانی سمجھ کر دیکھتے تھے، آگ کو قیامت کی یاد دہانی سمجھتے تھے، رسول اللہ ہر چیز کو اللہ کی نشانی کے طور پر دیکھتے تھے۔ دیٹس ریئل تدبر، سنک تھرو کریشن، ناٹ جسٹ ایٹ اٹ۔ تدبر کوئی اکیڈیمک لگژری نہیں ہے، یہ ہر مومن کا اصل لائف سٹائل ہے۔ رسول اللہ کی سیرت ہمیں بتاتی ہے کہ جو اللہ تعالیٰ سے جڑنا چاہتا ہے وہ تیزی نہیں، تدبر اپناتا ہے۔ تدبر اندر کی آنکھ کھولنے والا عمل ہے، اور رسول اللہ اس تدبر کے سب سے بڑے معلم تھے۔ ڈیپ تھنکنگ انٹلیکچوئل ڈیولپمنٹ کا دروازہ ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سے پوچھتے ہیں افلا یتدبرون القرآن، کیا وہ قرآن میں غور و فکر نہیں کرتے، یا ان کے دلوں پر تالے پڑے ہوئے ہیں؟ انسان کی لائف میں اگر کوئی سب سے پاورفل ٹول ہے تو وہ یہی ریفلیکشن موڈ ہے۔ یہ ایک ایسی انٹلیکچوئل جم ہے جس میں عقل ایکسرسائز کرتی ہے، روح گرو کرتی ہے۔ کائنات میں ریفلیکشن کے لیے میدان اتنا وسیع ہے کہ ذرے سے لے کر گلیکسی تک، اور دل کے ایک خیال سے لے کر پوری ہیومن ہسٹری تک، سب کچھ ہمارے لیے کانٹینٹ ہے۔ اور ڈیپ تھنکنگ کا مطلب ہائی تھنکنگ ہے۔ ہائی تھنکنگ ورسز لو ڈسٹریکشنز کو دیکھیے۔ ہائی تھنکنگ کا مطلب ہے کہ انسان اپنی مائنڈ پاور چھوٹی چھوٹی ڈسٹریکشنز پر ویسٹ نہ کرے، بلکہ اس کائنات کی سپریم ریالٹی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے بارے میں سوچے۔ جو انسان لو لیول تھاٹس میں اٹکا رہے، جیسے کس نے کیا کہا، کس نے اگنور کیا، کس نے ہیٹ ریئیکٹ دیا، یا دنیاوی ریس میں کون آگے، وہ اپنی پوری انٹلیکچوئل انرجی ضائع کر دیتا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ ہائی ایمان از اکول ٹو ہائی تھنکنگ۔ جتنی ڈیپ تھنکنگ اتنی گہری معرفت۔ ریفلیکشن از دا فیول آف انٹلیکچوئل گروتھ۔ جب انسان غور کرتا ہے تو زندگی سٹیٹک نہیں رہتی، بلکہ ہر آبزرویشن نئی ڈسکوریز دیتی ہے۔ زمین پر چلنے کو ہی لے لیں، ہم روزانہ چلتے ہیں مگر سوچتے نہیں۔ اگر سوچیں تو ریئلائز کریں گے کہ ہماری واک تب پاسبل ہے جب ارتھ کی گریوٹی پرفیکٹلی بیلنسڈ ہو۔ ہر سکوئر انچ پر 8 kg کا ایئر پریشر ہماری باڈی کو کرش نہیں کرتا بلکہ بیلنس رکھتا ہے۔ ہر سٹیپ آکسیجن سپلائی اور سن لائٹ کے تعاون سے بنتا ہے۔ یہ سب کچھ ایک ڈیوائن سسٹم ہے جو ہمیں ریمائنڈ کرتا ہے دس از اللہ سگنیچر آن ایوری مومنٹ۔ اور انٹلیکچوئل ڈیولپمنٹ از اکول ٹو ہیومن پرفیکشن۔ فزیکل گروتھ ایک لمٹ پر جا کر رک جاتی ہے، مگر انٹلیکچوئل گروتھ از این اینڈ لیس جرنی۔ بچہ پیدائش کے بعد جسمانی طور پر گرو کرتا ہے، لیکن اگر وہ مائنڈ کو گرو نہ کرے تو وہ صرف ایک بایولوجیکل اینیمل رہ جاتا ہے۔ اصل انسانیت تب کمپلیٹ ہوتی ہے جب وہ اینیمل لیول سے اوپر اٹھ کر ریفلیکٹیو لیول پر آتا ہے، اور عقل پلس فطرت از معرفت۔ اللہ تعالیٰ کی ریکگنیشن کا فارمولا یہ ہے، ریزننگ عقل پروبیبلٹی تک لے جاتی ہے، اور انر نیچر فطرہ کنوکشن اور یقین تک پہنچاتی ہے۔ یہ دونوں مل کر انسان کو اس مقام پر لے جاتے ہیں جہاں وہ اللہ کو سول کنسرن بنا لیتا ہے۔ اور اس سب کے لیے چاہیے ڈیپ تھنکنگ۔ دا پرائز آف ٹرو ریکگنیشن آف اللہ سبحانہ تعالیٰ۔ ریالٹی یہ ہے کہ معرفت ریئر ہے۔ زیادہ تر لوگ زبان سے لا الہ الا اللہ تو کہتے ہیں، مگر ہارٹ کنیکشن ڈیولپ نہیں کر پاتے۔ کیوں؟ کیونکہ ڈسٹریکشنز ان کی فطرت پر پردہ ڈال دیتے ہیں، اور وہ شیلو کانٹینٹ میں الجھے رہتے ہیں۔ سوشل میڈیا سکرولز، اینڈلیس شاپنگ، نان سٹاپ پارٹیز اینڈ فنکشنز، اوور لوڈڈ ورک ہسل،
اگر کوئی انسان اپنے مائنڈ کو ان ٹائم کلر سے آزاد نہ کرے تو وہ کبھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ٹرولی ریکگنائز نہیں کر پاتا۔ زندگی کی سب سے بڑی انویسٹمنٹ یہ ہے کہ ہم اپنی تھنکنگ کو اپ گریڈ کریں، لو تھنکنگ سے نکل کر ہائی تھنکنگ اپنائیں، اپنے مائنڈ انرجی کو ہیٹ، جیلسی اور پیٹی ایشوز پر اور شیلو کانٹینٹ پر ویسٹ نہ کریں، بلکہ اسے اللہ کے سائنس پر فوکس کریں۔ یاد رکھیں، ہائی تھنکنگ ڈیپ ہوتی ہے اور معرفت سٹرونگ ہو اور ایمان ہو، کلوز کنیکشن ود اللہ سبحانہ تعالیٰ اسی طرح سے بنتا ہے، اور یہی کنیکشن انسان کو کمپلیٹ ہیومن بناتا ہے۔ یہی راستہ ہے آسان تقویم، بیسٹ کریشن بننے کا۔ اب دیکھنا یہ ہے، ڈسٹریکشنز اور شیلو تھنکنگ کے دور میں نبی کریم کی طرح ڈیپ تھنکنگ کیسے اپنائیں۔ پہلا کام ہے گو ٹو ریفلیکشن موڈ اینڈ کریٹ غار ہرا مومنٹس ان یور لائف۔ رسول اللہ مکہ کے شور اور معاشرتی ہنگاموں سے الگ ہو کر غار ہرا میں ریفلیکشن کرتے تھے۔ علماء آپ کے دل و دماغ کو اتنی کلیرٹی دیتے کہ پروفٹ ہوڈ کے عظیم بوجھ کو اٹھانا پاسبل ہوا۔ اب بھی اپنی زندگی میں ہیرا مومنٹس کریٹ کریں۔ کچھ وقت روزانہ ایسا نکالیں جس میں آپ نوائز سے کٹ آف ہو جائیں اور میننگ پر فوکس کریں۔ دوسرے، آئیڈینٹیفائی ڈسٹریکشنز ایز ماڈرن آئیڈلز۔ اینڈلیس سوشل میڈیا اسکرولنگ، ٹک ٹاک اینڈ نیٹ فلکس بنجز، نوٹیفیکیشنز، بمبارڈمنٹ، یہ سب آپ کے لیے برین بیٹری کو ڈرین کرتے ہیں۔ شیطان کا مقصد یہی ہے کہ آپ بزی بٹ شیلو رہیں تاکہ کبھی وزڈم تک نہ پہنچے۔ غور کیجئے، ایم آئی کنٹرولنگ مائی اسکرین اور از مائی اسکرین کنٹرولنگ می؟ تیسرے، تدبر ایز اے اسکل۔ اللہ تعالیٰ ہم سب سے صرف ریسیٹیشن نہیں چاہتے بلکہ افلا یتدبرون کا سوال کرتے ہیں۔ This is what رسول اللہ said۔ تدبر آن قرآن پریکٹیکل ہیکس ہیں۔ سلو ریڈنگ، ہر آیت پر پاز کریں اور سوچیں what does this mean for me۔ مائنڈ میپنگ، ایک آیت کے سوشل، ایموشنل، اسپرچل ڈائمینشنز نکالیں، وائی اینڈ ہاؤ سوال کریں، ایکسپلور کریں۔ تدبر وہ سکل ہے جس نے صحابہ کرام کو تھنکرز، لیڈرز اور چینج میکرز بنایا۔ اور چوتھے، ہائی تھنکنگ ورسز لو تھنکنگ۔ لو تھنکنگ کیا، فلاں نے اگنور کیوں کیا، کتنے لائکس آئے، کس نے ہیٹ ریئیکٹ ڈالا۔ ہائی تھنکنگ کیا، اللہ تعالیٰ اس وقت مجھ سے کیا چاہتا ہے، میں اپنی لائف کو مشن اورینٹڈ کیسے بنا سکتی ہوں، میری لیگسی کیا ہوگی۔ پانچویں، ریفلیکشن ہیبٹس، روزانہ کے معمولات میں تبدیلی پیدا کریں۔ ڈیجیٹل ڈیٹاکس کریں، روزانہ کم از کم 1-2 گھنٹے فون آف رکھیں۔ واکنگ میڈیٹیشن کریں، چلتے ہوئے نیچر آبزرو کریں، آسمان، ہوا، درخت سب اللہ کے سائنس ہیں۔ اور نائٹ ریفلیکشن کریں، سونے سے پہلے ری پلے کریں، آج میں نے کہاں اللہ کو یاد رکھا اور کہاں بھولی۔ اور شیلو کنورسیشنز، گوسپس چھوڑ دیں، میننگ فل باتیں کریں۔ اور چھٹے، مینٹل انرجی کو گارڈ کریں، جیسے آپ موبائل بیٹری بچاتے ہیں ویسے ہی اپنی مینٹل انرجی بچائیں۔ کچھ چیزوں کو کٹ آف کریں، ٹاکسک نیوز، پیٹی ڈراما، شیلو فرینڈز، اور سراؤنڈنگز کو کنٹرول کریں۔ قرآن سرکلز میں جائیں، پازیٹیو مینٹورز کے ساتھ بیٹھیں، سائلنس میں رہیں۔ ڈیپ تھنکنگ ہی وہ راستہ ہے جو آپ کو سیلف اویئرنس سے اللہ اویئرنس تک لے جاتا ہے۔ یاد رکھیں، ڈیپ اور ہائی تھنکنگ سے معرفت ملتی ہے اور اسٹرانگ ایمان ملتا ہے، اسی سے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کلوز کنیکشن بنتا ہے، اور یہی کنیکشن آپ کی لائف کو شیلو سے میننگ فل بنا دیتا ہے۔ ڈیپ تھنکنگ کی سننا ٹرینڈ اینڈ سننا سٹیز۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فالو کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.